शादी हुई है पहले आपकी? हुई थी। छोड़ दिया शोहर ने आपको? हाँ जी, तलाक दे दी। क्यों हुई है तलाक? बस देख ले, मेरी गलतियों की वजह से, उनका कसूर कोई नहीं। इनसे मिली तो इन्होंने बोला क्या मैडम आप मेरे लिए लड़की देखें। मैंने ऐसे ज़हन में मेरे आया कि चलो अगर आप कहते बाहर भी तो आपने शादी करनी है, मुझसे कर लो। इन्होंने हाँ बोली, मुझे खुशी हुई। सर मेरी माशाल्लाह 29 साल उम्र हो गई है। जब कि मेरी माँ फौत हुई थी ना, तो मैंने समझ लो कि ठोकरें खाई हैं दर दर की। तो मुझे किसी पे कोई आस उम्मीद नहीं है, कोई मामे चाचे किसी के ऊपर कोई आस उम्मीद नहीं है कि कोई मेरा घर संवारेगा। ठीक है, इसलिए मैंने खुद ही ये कदम उठाया है कि जो सा मैं अपना खुद ही करूँ जो भी करना मैंने। तो अब यहाँ से इसके साथ निकाह करके अपना घर बसाएंगे हम। आगे अल्लाह ताला का करम जो भी अल्लाह ताला देते जी। कहाँ मिली है ये आपको? ये दरबार पे ही, वहाँ पे फुटपाथ पे सोई हुई थी। मुझे इन पर फख्र है, उन्होंने मुझे फुटपाथ से उठा के अपने सीने के साथ लगाया। मैं इनका आसान सारी ज़िंदगी नहीं दूँगी। जहाँ मेरे अपनों ने मुझे छोड़ा, इन्होंने मुझे अपनाया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुमैरा बाइकर लुडो टीवी के साथ। नाज़रीन, अगर इंसानियत की बात की जाए तो हमारा पाकिस्तान सबसे पहले नंबर पर आता है। मेरे साथ एक ऐसी बहन मौजूद है जो घर से बेसहारा थी, जिसका कोई नहीं था। का एक सहारा बनने के लिए मेरे साथ एक भाई मौजूद है जो कल निकाह करने वाले। हम इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि आखिर क्या वजह बनी इसके घर की जो ये घर से भागी, और उसके बाद क्या हालात हैं इनके घर के, और ये अकेले निकाह क्यों कर रहे हैं। हम इनसे बात करते हैं और इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? मैं ठीक हूँ। क्या नाम है आपका? शुक्र अल्लाह का। मेरा नाम सादिया, कहाँ के रहने वाले? फैसलाबाद। फैसलाबाद की। शादी हुई है पहले आपकी? हुई थी, 5 बच्चे हैं माशाल्लाह। अच्छा, 5 बच्चे हैं। कितने बेटे कितने बेटे? 3 बेटियां और 2 बेटे हैं माशाल्लाह। बच्चे कहाँ हैं? अपने बाबा के पास, शोहर कहाँ है? फैसलाबाद बोलो जुगे। छोड़ दिया शोहर ने आपको? हाँ जी, तलाक दे दी। तलाक दे? कब तलाक दिया? कितना टाइम? हो गए 2 माह तकरीबन। क्यों हुई है तलाक? बस देख ले, मेरी गलतियों की वजह से, और कुछ नहीं। क्या गलती थी? उनका कसूर कोई नहीं। घर से भागना, उससे भागती थी, बस। इसलिए तो उसने तलाक दे दी। हाँ जी। फिर दोबारा घर वापस नहीं गई? नहीं, ना वो लेने आए ना मैं गई। क्यों? जाती थी लेकिन उन्होंने मुझे ये कह दिया कि अब हमारे लिए बस ख़त्म है, आप हमारे लिए मर गए हो, अब आपने नहीं आना, जब से तलाक दी है। इसी वजह से आपने फैसला किया दूसरा निकाह करने का? हाँ जी जी। कौन है ये भाई? ये यहाँ के रहने वाले हैं, दरबार के रहने वाले हैं। ये तो कह रहे थे मैं मेरे लिए लड़की देखो। मैंने 1-2 बार इनसे मिली तो इन्होंने बोला क्या मैडम आप मेरे लिए लड़की देखें। मैंने ऐसे ज़हन में मेरे आया कि चलो अगर आप कहते बाहर भी तो आपने शादी करनी है, मुझसे कर लो। क्या कहता? इन्होंने हाँ बोली, मुझे खुशी हुई। बस अच्छा ऐसे सिलसिला चलता गया। चलें भाई से भी हम पूछ लेते हैं। भाई क्या नाम है आपका? उमर नाम है। उम्र कहाँ के रहने वाले हो? मैं रशीदपुरे का। तो लाहौर के ही हो? हाँ जी, लाहौर की जामबाग। कितने बहन भाई हो? हम 2 बहन भाई हैं। 2 बहन भाई। जी। और अम्मी अब्बू कहाँ हैं? अब अम्मी मेरी फ़ौत हो गए थे, अबू मेरे ने दूसरी शादी कर ली थी। तो वो दूसरी अम्मी जो सी हमारी, वो हमें नहीं अच्छा समझती। तो बहन की शादी हुई है? हाँ, वो अपने घर वाली है। आपकी शादी हुई है? नहीं, मेरी नहीं शादी हुई। मैं इधर दरबार पर ही सोता था, इधर ही काम करता था। तो जो सा ना, मैंने अपनी छोटी बहन से बात की है। बताएं कि घर वालों ने, मतलब आपके घर वाले मान गए, उन्होंने बस अभी देखना है? मेरी बहन जो सी है ना, वो कह लो कि मैं जो भी बात कहूँगा ना, उसने मेरी बात माननी है जी। बहनें भी चाहती है कि हमारे भाई का घर बस हाँ है। जी। तो मैं जो सा, मेरी माशाल्लाह 29 साल उम्र हो गई है। तो मैंने जब कि मेरी माँ फौत हुई थी ना, तो मैंने समझ लो कि ठोकरें खाई हैं दर दर की। तो मुझे किसी पे कोई आस उम्मीद नहीं है, कोई मामे चाचे किसी के ऊपर कोई आस उम्मीद नहीं है कि कोई मेरा घर संवारेगा। ठीक है, इसलिए मैंने खुद ही ये कदम उठाया है कि जो सा मैं अपना खुद ही करूँ जो भी करना मैंने। तो अब यहाँ से इसके साथ निकाह करके अपना घर बसाएंगे हम। आगे अल्लाह ताला का करम जो भी अल्लाह ताला देते मुनासिब हो हमारी ज़िंदगी में। इसके शोहर ने कहा कोई मसला हुआ, वो सब कुछ? वो इसने मुझे तलाकनामे के पेपर दिखाए हैं, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि इसको तलाक हो गई है। किधर है अभी आपके पास? जी, मेरे पास ही है। ये तलाकनामा है इसका? जी इसने दिखाया कि मुझे जो है वो तलाक हो चुकी है? जी। अभी इस पेपर की वजह से मुझे कोई मसला नहीं है, क्योंकि मैं इसके साथ निकाह भी कर लूँगा ना, तो मुझे कोई मसला नहीं होगा। कोई पूछने वाला नहीं होगा कि इसने पीछे क्या करके आई है क्या नहीं। ये मेरे पास सबूत रहेगा। सही। ये कैमरे के सामने दिखाएं। ये नाज़रीन, तलाकनामा लड़के के पास है जिससे पहले शादी हुई थी इस हमारी बहन की, उससे तलाक हो चुकी है। अब इस भाई से ये शादी कर रही है, तलाकनामा आपके पास है। जी। अब कल आप कर रहे हैं, निकाह कर लेंगे? हाँ जी, कर लेंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी सिस्टर है क्या, उसकी शादी हो गई है? जी, वो अपने घर वाली है। नहीं, तो आपने शादी क्यों नहीं अब तक की?
میرا ابھی کوئی بھی نہیں تھا. میرے ابو نے دوسری شادی کی تھی, تو میری امی جو سی ہے نا دوسری, وہ مجھے اچھا نہیں یعنی کہ سمجھتی تھی, تو ابو میرے نے مجھے بھی یعنی کہ سائڈ پہ نکال دیا. گھر سے نکال دیا. ہاں جی. تو اس لیے میں پھر دربار پہ یہاں پہ آ گیا, یہاں پہ ہی رہتا تھا, یہاں پہ ہی کام کرتا تھا, یہاں پہ جو بھی کرنا ہے یہاں پہ ہی یعنی کہ ہوتا تھا. چھوٹی بہن کی طرف جاتا تھا, ہفتے 2 ہفتے بعد چکر لگا کے آ جاتا تھا. تو میں نے اپنی چھوٹی بہن کو کہا, اس نے کہا مجھے یعنی کہ ایک مرتبہ ملا لو, تو میں دیکھتی ہوں. تو پھر اس سے نکاح کرنے والے ہیں؟ ہاں جی. کہاں ملی ہے یہ آپ کو؟ یہ دربار پہ ہی, وہاں پہ فٹ پاس پہ سوئی ہوئی تھی. ہاں جی, وہاں پہ یعنی کہ ملی تھی. 1-2 کیا سوچ کے آپ نے مطلب ہاں کی ہے؟ وہ تو شادی شدہ بھی ہے, اس کے 5 بچے بھی ہیں, تو کیا مطلب دل میں آپ کے آیا, کیا سوچ کے آپ نے شادی کے لیے تیار ہو رہا کہ آپ کی تو پہلی شادی ہے؟ جی, میری پہلی شادی ہے, لیکن مجھے اپنے میں اتنی یعنی کہ کوئی دلچسپی نہیں ہے, مگر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے میں نے اس کو اس یہاں سے یعنی کہ جو سا ہے نا, اس ماحول سے بچانا چاہا ہے بس. اور مجھے کسی چیز کی تمنا نہیں ہے, اس سے بھی کوئی چیز کی لالچ نہیں ہے مجھے, ٹھیک ہے نا. ایک تو ہوتا ہے نا بندہ ٹائم پاس کرتا ہے, وہ بھی مجھے کوئی بھی نہیں ہے. یعنی کہ آپ کو اپنی بھی نہیں ہے شادی کی کہ میری شادی ہو نہ, مطلب خوشیاں ہوتی ہیں, کوئی پرواہ نہیں ہے؟ خوشی وغیرہ میرے زندگی میں کہہ لو کہ مجھے کوئی اس کا کوئی بھی نہیں ہے شوق اتنا. صرف اس کا ہے, اس کی وجہ سے یہاں پہ اس کو دیکھا ہے, تو میں نے کہا یہ ماحول سے یعنی کہ بچ جائے گی. یہاں سے اپنے گھر میں, ایک گھر ہوتا ہے بندہ, گھر میں یعنی کہ سب کچھ اس کو ملتا ہے, ٹھیک ہے, ہر ایک چیز اس کو گھر میں ملے گی. وہاں پہ میری بہن کے پاس ہم نے وہاں پہ یعنی کہ تھوڑے دن وہاں پہ رہنا ہے اپنی بہن کے پاس. میں نے تھوڑے سے کام کر کے پیسے اکٹھے کر کے اپنا کرائے پہ مکان لے کے ہم نے دونوں نے لیدا سائڈ پہ ہو جانا. ہاں جی. نہیں, جب میرے میاں نے مجھے طلاق دی نا, زبانی یہ ان کے ہاتھ میں پکڑا ہوتا, لیکن انہوں نے میرے آگے رکھ دیا, پھر بڑے بھائی نے مجھے دے دیا کہ یہ لو آپ کا. اچھا, یہ بڑی ایک بات کی آپ نے کہ انسانیت کے ناطے کہ انسان کی اپنی ساری خوشیاں ختم ہو جانی, اس کو اپنے لیے مطلب کہ کہنا کہ میں اپنے لیے جیتا ہی نہیں ہوں, تو ایک انسانیت کے ناطے آپ نے سوچا کہ میں اسے نکاح کر لیتا ہوں, اس کو اس ماحول سے بچانے کے لیے, گندے ماحول سے بچانے کے لیے آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے. تو یہ ہر انسان یہ نہیں سوچتا, تو آپ نے یہ کس طرح سوچ لیا؟ بس میں الحمدللہ میں یعنی کہ اچھے خاندان کا ہوں, ملک کی ذات ہے ہماری, ٹھیک ہے. تو بس میرے ابو جو سے ہے نا, انہوں نے دوسری شادی کی ہے, میری امی فوت ہو گئی تھی, تو میری امی جو سی ہے انہوں نے میرے دماغ کے اندر کہہ لو کہ ایسی ایک چڑ ہوتی ہے نا, وہ ڈالی ہے کہ میں اپنے آپ کو, ایک مرتبہ میں نے اپنی زندگی بھی تباہ کرنے کی سوچی تھی, میں نے اپنے اوپر پیٹرول ڈال کے آگ لگانے کی سوچی تھی, تو مگر میں یعنی کہ اللہ کی طرف سے بچ گیا تھا, ٹھیک ہے. تو پھر میں نے سوچا کہ ایسے بھی تو میں نے مرنا ہی ہے, تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ جو بھی کرے گا ایسے جیتا ہوں, جو بھی کام کرتا ہوں اپنا گزارا کرتا ہوں, جو بھی ہوگا اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. چلیں ٹھیک, جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں, کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میسیج یہی میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کوئی بھی کسی کے ساتھ کوئی پیار کرتا ہے, کوئی لو سٹوری ہوتی ہے, تو وہ ان کے ساتھ ٹائم پاس نہ کریں, ٹھیک ہے. جلدی سے اپنا نکاح کروائیں, اگر میاں بیوی دونوں راضی ہیں تو اپنا نکاح کروائیں, تو اپنا گھر بسائیں. کیا بات ہے, آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں کیا کہوں ان کے بارے میں؟ ان کے بارے میں نہیں کہنا, لوگوں کو پیغام دینا ہے. کہ شادی کے بارے میں؟ چلیں ان کے بارے میں کچھ کہہ دیں, آئی لو یو کہتے ہیں یا کچھ؟ نہیں, یہ نہیں میں کہوں گی فی الحال تو ابھی نہیں, لیکن مجھے ان پر فخر ہے. فخر ہے. انہوں نے مجھے فٹ پاتھ سے اٹھا کے اپنے سینے کے ساتھ لگایا, یہی سمجھ لیں آپ. نے کہا کہ میں انسانیت کے ناطے اس کو اس ماحول سے نکالنے کے لیے میں اس کے ساتھ نکاح کروں. میں ان کا آسان ساری زندگی نہیں دوں گی. کیا بات ہے. جہاں میرے اپنوں نے مجھے چھوڑا, انہوں نے مجھے اپنایا. کیا بات ہے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ پیار کو اگر ایک سائڈ پر رکھا جائے تو یہاں پر واقعی انسانیت کی بات یہ ہے کہ ایک لڑکی کو ایک غلط ماحول سے نکالنے کے لیے بھائی نے بولا کہ میں نے اپنی زندگی میں خوشیاں نہ دیکھی ہیں, نہ میں نے اپنے لیے جینا ہے, اور نہ میں نے اپنے لیے کوئی خوشیاں مطلب کہ آگے دیکھنی ہے, اور میں صرف اس لڑکی کو غلط ماحول سے نکالنے کے لیے میں اس کے ساتھ نکاح کر رہا ہوں اور اپنی آگے نئی زندگی شروع کر رہا ہوں. ہم ان کے لیے دعا کریں گے, اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ جو ہے خوش رکھے اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ رہیں. دیکھیں اس طرح کے لوگ بہت کم ملتے ہیں, تو میں بھی لاسٹ پہ یہی کہنا چاہوں گی, اگر آپ کسی سے پیار کرتے ہیں تو بنا اس کو دھوکے میں رکھے اس کے ساتھ فوری نکاح کریں. اگر لڑکا لڑکی دونوں راضی ہیں تو. اسی کے ساتھ مجھے اجازت ہے, ملتے اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.